सूरह अल हुजुरात हिंदी अनुवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदैल्लाहि व रसूलिहि वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। इन्नल्लाह समीउन अलीम। ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे न बढ़ो और अल्लाह का डर रखो, निश्चय ही अल्लाह सुनता जानता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तर्फ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौति नबी वला तजहरू लहू बिलक़ौलि कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबत अअमालुकुम व अंतुम ला तशउरून अम अंतुम ला तशउरून। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से ऊंची न करो, और जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे से जोर से बोलते हो उससे ऊंची आवाज़ में बात न करो, कहीं ऐसा न हो कि तुम्हारे कर्म अकारत हो जाए और तुम्हें खबर भी ना हो। इन्नल्लज़ीना यग़ुद्दून अस्वातहुम इंद रसूलिल्लाह उलाइका अल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीमुन। वे लोग जो अल्लाह के रसूल के समक्ष अपनी आवाज़ों को दबी रखते हैं, वही लोग हैं जिनके दिलों को अल्लाह ने परहेजगारी के लिए जांच कर चुन लिया है, उनके लिए क्षमा और बड़ा बदला है। इन्नल्लज़ीना युनादूनक मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला याक़िलून। जो लोग ए नबी तुम्हें कमरों के बाहर से पुकारते हैं, उनमें से अधिकतर बुद्धि से काम नहीं लेते। वलौ अन्नहुम सबरू हत्ता तख़रुज इलैहिम लकान खैरुल लहुम वल्लाहु गफूरुन रहीम। यदि वे धैर्य से काम लेते यहाँ तक कि तुम स्वयं निकलकर उनके पास आ जाते तो यह उनके लिए अच्छा होता, किंतु अल्लाह बड़ा क्षमाशील अत्यंत दयावान है। या अय्युहा अल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अल्तुम नादिमीन। ए लोगों जो ईमान लाए हो, यदि कोई अवज्ञाकारी तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो उसकी छानबीन कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी गिरोह को अनजाने में तकलीफ और नुकसान पहुंचा बैठो, फिर अपने किए पर पछताओ। वअलमू अन्न फीकुम रसूलल्लाहि लौ युतीउकुम फी कसीरिन मिनल अम्रि लअनित्तुम वलाकिन्नल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहु फी क़ुलूबिकुम वकर्रह इलैकुमुल कुफ्र वल्फुसूक वलअस्यान उलाइका हुमुर राशिदून। जान लो कि तुम्हारे बीच अल्लाह का रसूल मौजूद है। बहुत से मामलों में यदि वह तुम्हारी बात मान ले तो तुम कठिनाई में पड़ जाओ, किंतु अल्लाह ने तुम्हारे लिए ईमान को प्रिय बना दिया और उसे तुम्हारे दिलों में सुंदरता दे दी, और इनकार, उल्लंघन और अवज्ञा को तुम्हारे लिए बहुत अप्रिय बना दिया। फ़ज़लन मिनल्लाहि व निअमतन वल्लाहु अलीमुन हकीमुन। ऐसे ही लोग अल्लाह के उदार अनुग्रह और अनुकंपा से सूझबूझ वाले हैं, और अल्लाह सब कुछ जानने वाला तत्वदर्शी है। वइन ताइफतानि मिनल मुअमिनीन इक़्ततलू फ़अस्लिहू बैनहुमा फ़इन बग़त इहदाहुमा अलल उख़रा फ़क़ातिलूहा अल्लती तबग़ी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह फ़इन बग़त इहदाहुमा अलल उख़रा फ़क़ातिलूहा अल्लती तबग़ी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह। यदि मोमिनों में से दो गिरोह आपस में लड़ पड़े तो उनके बीच सुलह करा दो, फिर यदि उनमें से एक गिरोह दूसरे पर ज्यादती करे तो जो गिरोह ज्यादती कर रहा हो उससे लड़ो, यहां तक कि वो अल्लाह के आदेश की ओर पलट आए। फिर यदि वो पलट आए तो उनके बीच न्याय के साथ सुलह करा दो और इंसाफ करो।
निश्चय ही अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। इन्नमा अलमुमिनून इख्वा फअस्लिहू बैन अखवैकुम वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून। मोमिन तो भाई भाई ही है, अतः अपने दो भाइयों के बीच सुलह करा दो और अल्लाह का डर रखो ताकि तुम पर दया की जाए। या अय्युहल्लज़ीन आमनू لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ پرشوں کا کوئی گروہ دوسرے پرشوں کی ہنسی اڑائے، سمبھو ہے وہ ان سے اچھے ہوں، اور نہ ستریاں ستریوں کی ہنسی اڑائے، سمبھو ہے وہ ان سے اچھی ہو، اور نہ اپنوں پر تانے کسو اور نہ آپس میں ایک دوسرے کو بری اپادھیوں سے پکارو۔ ایمان کے پشچات اوگیا کاری کا نام جڑنا بہت ہی برا ہے، تو ایسے ہی ویکتی ظالم ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضكم يحب احدكم ان يأكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان اللہ تواب رحیم۔ اے ایمان لانے والو، بہت سے گمانوں سے بچو، کیونکہ کتپے گمان گناہ ہوتے ہیں، اور نہ ٹوہ میں پڑو، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی پیٹھ پیچھے نندا کرے۔ کیا تم میں سے کوئی اس کو پسند کرے گا کہ وہ مرے ہوئے بھائی کا مانس کھائے؟ وہ تو تمہیں اپریہ ہوگی ہی، اور اللہ کا ڈر رکھو، نشچے ہی اللہ توبہ قبول کرنے والا اتینت دیاوان ہے۔ یا ایھا انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ اے لوگو، ہم نے تمہیں ایک پرش اور ایک ستری سے پیدا کیا اور تمہیں برادریوں اور قبیلوں کا روپ دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو۔ واستو میں اللہ کے یہاں تم میں سب سے ادھک پرتشٹھت وہ ہے جو تم میں سب سے ادھک ڈر رکھتا ہے، نشچے ہی اللہ سب کچھ جاننے والا خبر رکھنے والا ہے۔ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتك من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم۔ بدوؤں نے کہا کہ ہم ایمان لائے، کہہ دو تم ایمان نہیں لائے، کنتو یوں کہو ہم تو آگیا کاری ہوئے، ایمان تو ابھی تمہارے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا۔ یدی تم اللہ اور اس کے رسول کی آگیا کا پالن کرو تو وہ تمہارے کرموں میں سے تمہارے لیے کچھ کم نہ کرے گا، نشچے ہی اللہ بڑا کشماشیل اتینت دیاوان ہے۔ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک هم الصادقون۔ مومن تو بس وہی لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، پھر انہوں نے کوئی سندیہ نہیں کیا اور اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے اللہ کے مارگ میں جہاد کیا۔ قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض واللہ بکل شیء علیم۔ کہو کیا تم اللہ کو اپنے دھرم کی سوچنا دے رہے ہو، حالانکہ جو کچھ آکاشوں میں اور جو کچھ دھرتی میں ہے اللہ سب جانتا ہے، اللہ کو ہر چیز کا گیان ہے۔ یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم
أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين۔ وہ تم پر احسان جتاتے ہیں کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ کہہ دو مجھ پر اپنے اسلام کا احسان نہ رکھو، بلکہ یدی تم سچے ہو تو اللہ ہی تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی راہ دکھائی۔ ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون۔ نشچے ہی اللہ آکاشوں اور دھرتی کے ادرشٹ کو جانتا ہے، اور اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ سورہ الحجرات پوری ہوئی۔